अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ़ यू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और खैरियत से हूँ। सो वेलकम बैक टू माय चैनल। और यहाँ पे जी मैं कर रही हूँ अपने व्लॉग का स्टार्ट नाश्ते से। और नाश्ते में ना अभी हमने साग और उसके पराठे बनाए थे, क्योंकि जब साग बना होता है तो फिर पराठे तो लाजमी होते हैं। और बस यही होता है नाश्ता। तो आज का जो टॉपिक है ना वो भी मैं आपको बता देती हूँ। और सबसे पहले ये कि आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें फॉर मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बनने के लिए। तो चलें जी, आज आप जो है ना वो व्लॉग भी इंजॉय करें और साथ साथ बातें इंजॉय करें। तो मैं आपको आज का टॉपिक बताती हूँ कि आज हम किस चीज़ के बारे में बात करना चाहेंगे। तो आज का जो मेरा टॉपिक है ना वो ये है कि कामयाब लोगों की निशानियाँ। तो आज मैं आपको चंद ऐसी बातें बताऊंगी, ऐसी चीज़ें बताऊंगी कि जो होती हैं कामयाब लोगों में, और उनका कंपैरिजन हमें ख़ुद की ज़ात में करना चाहिए और जो है ना उनको अपनी ज़िंदगी में हमें लागू ज़रूर करना चाहिए। तो चले मैं एक एक करके ना तो आपको बताती जाती हूँ कि कामयाब लोगों की जो निशानियाँ होती हैं ना वो क्या होती हैं। तो सबसे पहले है जी कि वो हर शख्स की तारीफ़ करते हैं। इट्स मीन कि वो अगले की तारीफ़ करते हैं, अगले को मतलब जो होता है ना, अगर किसी आप कोई काम करता है आप उसको अप्रिशिएट करते हैं तो उसका बहुत ज़्यादा हौसला बढ़ जाता है। तो बेशक वो बच्चा हो, बेशक वो कोई बड़ा हो, तो वो कोई अगर अच्छा काम करने जा रहा है तो अगर आप उसकी तारीफ़ करते हैं ना तो उसका अगले का हौसला जो है ना वो बढ़ जाता है। तो इसलिए कहते हैं कि जो किसी दूसरे की तारीफ़ करता है ना, समझे कि वो कामयाब लोग हैं। लेकिन इसलिए ऐसा कहा जाता है क्योंकि किसी की तारीफ़ करना जो है ना बहुत बड़ी बात होती है, कह लें कि बहुत मुश्किल बात होती है। अक्सर लोग तो नहीं करते। तो जेलस हो जाना, हसद कर लेना किसी के काम को देख के, तो फिर वो बंदा जो है ना कामयाब की लिस्ट में नहीं आता। तो कामयाब वही है जिसकी सोच अच्छी है। तो दूसरे नंबर पे जो हमारे पास निशानी है कि वो जो होते हैं ना शुक्रगुज़ार लोग जो होते हैं वो कामयाब कहलाते हैं। तो अपनी जो ज़िंदगी है उसका रोना नहीं रोते रहना कि ये हो गया वो हो गया, होता रहता है, ज़िंदगी है, अप्स एंड डाउन्स आते रहते हैं, कोई मसला नहीं है ऐसा। तो ये है कि अल्लाह की ज़ात का शुक्र अदा करते रहें और अपनी ज़िंदगी को जीते रहें। तो ये बहुत बड़ी जो है ना निशानी होती है कामयाबी की। और उसके बाद आता है जी मुआफ़ करना। तो जो शख्स, मैं तो बस इस पे यही कहना चाहूँगी कि जो शख्स किसी को माफ़ कर देता है ना, किसी ज़्यादती करने वाले को, तो उससे बड़ा दुनिया में कामयाब कोई है ही नहीं है, दुनिया में भी और आखिरत में भी। तो इस पे मैं ज़्यादा बात नहीं करना चाहूँगी क्योंकि ये सिर्फ़ इसके लिए इतना ही काफ़ी है। तो अगले नंबर पे आता है जी कामयाबी की वजह वो दूसरों को समझते हैं। तो हमने नाकाम वालों में देखा था कि अगर किसी को कोई नाकामी हो जाती है ना तो वो समझता है कि ये फ़लाँ की वजह से हुई है। हालाँकि ऐसा नहीं होता, उसके अपने काम की वजह से, अपने किरदार की वजह से, अपनी कोई ऐसी बातें होती हैं जिसकी वजह से उसको ना नाकामी मिलती है। लेकिन वो समझता है कि किसी और की वजह से हुई है। लेकिन जो कामयाब लोग होते हैं वो अपनी कामयाबी की वजह दूसरों को समझते हैं। तो जैसे कि अब ये यूट्यूब का ही काम आप देख लें, अगर हम लोग वीडियोज़ बनाते हैं, हम मेहनत करते हैं, तो आप लोग जो देखने वाले हैं वो देखेंगे नहीं, सपोर्ट नहीं करेंगे, तो हम कामयाब कैसे होंगे। और अगर हम कामयाब हो जाते हैं, बहुत सारे यूट्यूबर्स हैं जो कामयाब हैं, तो अगर वो कामयाब हो जाते हैं तो फिर उनको यही समझना है कि हम देखने वालों की वजह से कामयाब हुए हैं, हमारा अपना तो इसमें कुछ नहीं है। तो देखने वालों की वजह से, सपोर्ट करने के वालों की वजह से हम कामयाब हुए हैं। तो ये होती है कामयाबी की वजह। तो अगले नंबर पे आता है जी, जो कामयाब होता है ना वो दूसरों को भी कामयाब देखना चाहता है। इस यहाँ पे मैं दुनियावी जो दौलत होती है उसकी कामयाबी की बात नहीं कर रही, यहाँ पे मैं बात कर रही हूँ जो दिली कामयाबी होती है ना, इंसान के किरदार की कामयाबी, वो निशानियाँ आपको बता रही हूँ। तो इसमें ये है कि जो दूसरों को कामयाब देखना चाहता है ना, समझ लें कि वो इंसान जो है ना दिल से कामयाब है और वो बहुत अच्छा है। उसका दिल, दिमाग, उसका हर चीज़ जो है ना बहुत अच्छा है, वो कामयाब है। तो इसीलिए फिर वो जो है ना दूसरों को भी कामयाब देखना, चाहे वो माली हिसाब से हो, चाहे वो जिस किस्म से भी है, तो वो दूसरों को भी कामयाब देखना चाहता है कि अगला भी अच्छे तरीके से जो है ना ज़िंदगी गुजारे। उसके बाद हमारे पास एक बहुत ही मेन पॉइंट आता है कामयाब लोगों के, कि वो मुतालिया करते हैं। अब मुतालिया करना क्या होता है कि जो ज़िंदगी है, जो हमारी चल रही है, जो लाइफ में, तो सारा कुछ जो है ना उसको जांच पड़ताल करते रहना कि किस तरह से मतलब होने वाला है या कुछ होगा। तो हर चीज़ का ना मुतालिया करते रहना, चाहे वो अपनी हिस्ट्री का हो, चाहे वो अपनी इस्लामिक हिस्ट्री हो। तो आप जो है ना बस एकदम से बंद हो के बैठ नहीं जाओ कि बस ठीक है,
سو گئے، اٹھ لیا، کھا لیا، پی لیا، گھر کے کام کر لیے اور پھر سو گئے، تو یہ کوئی زندگی نہیں ہوتی۔ تو وہ جو ہے نا وہ مطالعہ کرتے رہتے ہیں، کچھ جاننے کی ان کو کھوج کی ہوتی ہے کہ مطلب اسلامک ہسٹری پڑھ لیں، آپ اپنے کنٹری کی ہسٹری پڑھ لیں، کچھ نہ کچھ مطالعہ کرتے رہیں، تو یہ بھی ایک جو ہے نا کامیابی کی بہت بڑی آپ کی نا وجہ ہوتی ہے۔ تو یہ نظر آ رہا ہوتا ہے کہ واقعی آپ جو ہے نا یہاں کامیاب ہیں یا پھر آپ ہونا چاہتے ہیں، آپ اپنے آپ کو جو ہے نا انگیج رکھتے ہیں۔ اور جی لاسٹ پہ ہمارے پاس آتا ہے کہ منصوبہ بندی کرنا۔ تو جو کامیاب لوگ ہوتے ہیں نا ان کی منصوبہ بندی بہت ہوتی ہے، ان کا جو ٹائم ٹیبل ہے وہ بہت ہوتا ہے، ان کا سونے کا ٹائم ٹیبل، ان کے جاگنے کا، ان کے کھانے پینے کا، اینڈ ان کا کوئی بھی کام آپ کہہ لو کہ وہ ٹائم ٹیبل سے ہی کرتے ہیں، ان کی ہر چیز کی منصوبہ بندی بہت اچھی ہوتی ہے۔ تو اگر آپ ٹائم کی جو پابندی کر لینا کسی بھی چیز کو کہ اس کے وقت پہ اس وقت پہ یہ کرنا ہے، اس وقت پہ وہ کرنا ہے، تو آپ دنیا آخرت کے آپ کامیاب انسان ہو۔ تو اپنی جو منصوبہ بندی ہے اس میں دنیا کے بھی کام شامل کریں، اس میں نماز کو بھی شامل کریں۔ تو نماز جو ہے نا آپ کے وقت کی بہت زیادہ ظاہر پابندی سے پڑھنی ہوتی ہے ہم نے نماز، تو اس کی وجہ سے نا ہمارا جو وقت ہے نا سارے دن کا، رات کا، وہ سرکل جو ہے نا بہت اچھے طریقے سے مینیج ہو جاتا ہے۔ اگر آپ اپنی ڈیلی روٹین میں سارا اپنا وقت، اپنی جو چیزیں ہیں سارا کچھ اس کو مینیج کر کے چلیں تو پھر جو ہے نا بالکل آپ پرفیکٹ جو ہے نا آپ کی منصوبہ بندی ہو جاتی ہے۔ اور جو کامیاب لوگ ہیں ان کی تو یہ خوبی ہوتی ہے کہ وہ وقت کے بہت پابند ہوتے ہیں، ان کی منصوبہ بندی بہت ہوتی ہے لائف میں، تو یہ چیز جو ہے نا وہ بہت زبردست ہوتی ہے۔ تو جی یہ تھے چند ایسے پوائنٹس کہ جن کو ہم نے ڈکلیئر کیا کہ کامیاب لوگوں کی کیا کیا نشانیاں ہوتی ہیں اور کامیاب لوگ کیا کیا کرتے ہیں۔ تو اگر آپ میں کچھ اس طرح سے کوئی کمی ہے تو آپ اس کو میک شور کریں کہ آپ میں یہ چیزیں ضرور ہونی چاہیے، تو انشاءاللہ آپ جو ہے نا کامیاب انسان مانے جائیں گے۔ اور جو کمیاں ہیں وہ تو انسان نے خود دور کرنی ہوتی ہیں، کوئی دوسرا بندہ آپ کی جو اندر کی کمیاں ہیں نا وہ دور نہیں کر سکتا۔ تو بتا تو آپ کو ہر کوئی سکتا ہے لیکن وہ دور نہیں کر سکتا۔ تو میں انشاءاللہ جو ہے نا میرے میں جو کمی ہے میں بھی وہ ان کو امپروو کرنے کی کوشش کروں گی۔ آپ بھی جنہوں نے سنا ہے آپ بھی ضرور کوشش کریے گا کہ آپ کے اندر جو کمیاں ہیں وہ بھی آپ جو ہے نا اس کو ریڈیوس کریں اور اپنی جو کامیابی ہے نا دنیا اور آخرت کی اس کی طرف جو ہے نا گامزن ہو، اس کی راہ پہ چلیں۔ تو ساتھ ساتھ جی ہو گئی ہماری اتنی اچھی زبردستی بات، اور ساتھ ساتھ ہمارا ہو گیا جی ولاگ، اور یہ ولاگ جو ہے نا امید کرتی ہوں کہ آپ کو بہت پسند آیا ہوگا۔ اس میں نے نا آپ کے ساتھ اپنی ساری ڈیلی کی جو روٹین ہے نا وہ شیئر کر دیا، تو میں نے کہا بتانے سے بہتر ہے کہ میں کوئی اچھی بات بتا دوں، ہو سکتا ہے کہ کسی کا میری وجہ سے تھوڑا سا فائدہ ہو جائے۔ تو اور اچھی باتوں کا جو ہے نا یہ مطالعہ میں خود بھی کرتی رہتی ہوں، کیونکہ کوئی نہ کوئی امپلیمنٹ جو ہوتا ہے نا وہ آپ پہ بھی اثر کر جاتا ہے۔ اور پھر یہ تھا جی ہمارا ڈنر کا ٹائم، اور ڈنر ہم کر رہے ہیں، تو میں نے بنا لیا تھا پلاؤ، اور کیونکہ آج کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کیا بناؤں کیا نہیں، تو پھر میں نے سوچا کہ چلو جلدی سے پلاؤ بنا لیتے ہیں۔ اور ساتھ میں پھر ابو لے آئے تھے کباب، اور یہ نا جی پشاوری کباب ہیں، اور میں نے کھائے ہیں یہاں سے اپنے اڈے سے فرسٹ ٹائم، تو مجھے تو بہت زبردست لگے ہیں۔ تو اگر جو ہوتے ہیں نا چھوٹے اڈے وہاں پہ اتنا ایشو نہیں ہوتا 2 نمبری کا، تو اس لیے آپ کو نا کھا لینے چاہیے۔ مجھے تو بہت پسند آئے تھے، میری طرف سے فل ریکمینڈ ہے، بہت مزے کے تھے، جوسی جوسی اور مائنڈ بلوئنگ تھے، مزہ آ گیا تھا پلاؤ کے ساتھ ان کا۔ تو یہاں پہ بس ابھی کھانا کھائیں گے اور یہاں پہ ہو جائے گا جی ولاگ کا اینڈ۔ تو نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے آپ سے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔